अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि मलहून की साथी लड़की ने उसे बताया था कि बाला खातून उम्मीद से है। यह सुनकर मलहून खातून ने हैरान होते हुए कहा था, क्या बाला उम्मीद से है? इस किस्त के आगाज़ में मलहून खातून गोगचे को जाने का इशारा करती है। गोगचे के जाने के बाद वो काफ़ी परेशान हो जाती है और फिर नीचे बैठ जाती है। फिर वो आहिस्ता से कहती है, या अल्लाह ये कितना भारी इम्तिहान है। यह कहकर वो रोने लगती है और दिल में कहती है, मैं उमर कबीले की खातून थी। मैंने एक बहादुर आदमी की दूसरी बीवी बनना पसंद किया, सिर्फ इसलिए कि उसकी पहली बीवी मां नहीं बन पा रही थी। फिर वो अपने बेटे और हान को उठाकर गले लगा लेती है और कहती है, अगर बाला के घर बेटा पैदा हो गया तो फिर क्या होगा? यह सोचकर वो काफ़ी परेशान हो जाती है। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। एनागोल किले में निकोला ने दूसरे किले के साथी गवर्नरों को दावत दी हुई थी। बलाजिक और हरमान काया किले के गवर्नर आपस में मुलाकात करते हैं। इतने में एनागोल किले का गवर्नर निकोला भी वहाँ पहुँच जाता है और अपने दोनों साथियों से गले मिलता है। फिर गवर्नर को सेस कहता है, हमारा दोस्त आज बर्बादशुदा दिन से गुजर रहा है। निकोला कहता है, मैं जानता हूँ, तशरीफ़ रखिए। फिर वो तीनों कुर्सियों पर बैठ जाते हैं। निकोला कहता है, रुगातोस का करीबी दोस्त और रिश्तेदार ग्रेगोर शहनशाह की जेल से फरार हो गया है। वो रुगातोस के पास आ रहा था कि रास्ते में उसे किसी ने अगवा कर लिया। यह सुनकर गवर्नर को सेस कहता है, क्या ये सच है रुगातोस कि तुम शहनशाह के गद्दार आदमी का साथ दे रहे हो? रुगातोस कहता है, पादरी ग्रेगोर गद्दार हो सकता है, मगर ये ज़िंदगी है, कल वो हीरो भी बन सकता है। वो लोग ज़मीन पर ईसा अलैहिस्सलाम की तमसील हैं, उनकी हिफाजत करने वाले जन्नत में उनके पड़ोसी होंगे। यह सुनकर कोसेस और निकोला हंसने लगते हैं। फिर रुगातोस कहता है, आप लोग ये जान लें कि मैं पादरी ग्रेगोर को ढूंढ कर ही दम लूँगा और फिर उन्हें अपनी मुट्ठी में कर लूँगा। यह सुनकर कोसेस कहता है, काश तुम जान सकते कि पादरी को मुट्ठी में करने की मेरी कितनी शदीद ख्वाहिश है। अफसोस कि वो मेरे पास नहीं है। निकोला कहता है, अगर ग्रेगोर हम में से किसी के पास नहीं है तो फिर वो किसके पास है? सबसे मशकूक शख्स उस्मान है। गवर्नर कोसेस तंजिया अंदाज में कहता है, वही उस्मान जिसे तुम किसी भी तरह शिकस्त से दोचार नहीं कर सके। यह सुनकर निकोला कुछ परेशान और गुस्से में हो जाता है। दूसरी जानिब काय कबीले में अंद्रयास कह रहा था, अब हम क्या करेंगे हुजूर, शहनशाह के कब्जे से भागते हुए इनके हथे चढ़ गए हैं। पादरी ग्रेगोर कहता है, तुम पुरसकून रहो, अगर हमें यहाँ कैद होने की वजह पता चल जाए तो निकलने का रास्ता भी मिल जाएगा। हमारे बारे में उस्मान को पता कैसे चला? इतने में उस्मान अंदर दाखिल होते हुए कहता है, आपकी रात अच्छी हो पादरी साहब। पादरी ग्रेगोर कहता है, ज़ुबान से दुआ और ताकत से कैद कर रहे हो, लेकिन तुम जैसे शैतान से ऐसी ही तवक्को की जा सकती है। उस्मान कहता है, कैद मुश्किल होती है, मैं जानता हूँ। मैं भी आप लोगों के कैद खाने में बहुत तकलीफ़ों से गुजर चुका हूँ, मगर इसे कैद नहीं कहा जा सकता। हम तो आपकी मेहमान नवाजी कर रहे हैं। पादरी कहता है, यानी शैतान के दिल में वक्त गुजारना हमारे नसीब में लिखा है, लेकिन मैं हैरान हूँ कि शैतान को हमारे बारे में पता कैसे चला। उस्मान कहता है, आप शैतान की गोद से भागकर यहाँ आए हैं पादरी साहब। अगर आपके अंदर उस बड़े शैतान के सामने खड़े होने की हिम्मत होती तो आप ये दिन देख रहे होते। मैं सब जानता हूँ कि शहनशाह ने आपको क्या अहकाम दिए थे और फिर कैद खाने में आपको किन तकालीफ का सामना करना पड़ा और वहाँ से भागने के लिए आपने कैसी चाल चली, यह भी जानता हूँ मैं। दरअसल आप लोग वहाँ से मर्दाना वार लड़ते हुए फरार हुए। फिर पादरी ग्रेगोर पूछता है, तुम हमसे क्या चाहते हो? उस्मान कहता है, यह हुई ना बात, आप मेरी बात गौर से सुनो। दूसरी जानिब एनागोल किले में गवर्नर कोसेस कह रहा था, उस्मान के पादरी को अगवा करने का ख्याल मुझे हकीकी नहीं लगता। तुम उस्मान को करीब से जानते हो निकोला, हमें बताओ कि वो किस किस्म का आदमी है। निकोला कहता है, अगर उस्मान की नज़र किसी बड़े शिकार पर पड़ जाए तो उसका शिकार करने के लिए वो पादरी का लिबास पहन लेगा और उसे दबोच लेगा। उस्मान हर तरह से फल फूल रहा है, वो ताकतवर और बड़ा हो रहा है और बहुत जल्द वो हमें निगलने वाला सांप बन जाएगा। अगर हम मुतहद न हुए तो बहुत जल्द हम सब का खात्मा हो जाएगा। गवर्नर कोसेस कहता है, तो फिर हम अपने इत्तेहाद को मजबूत कर लेते हैं। निकोला कहता है, लेकिन उस्मान को हमारे इत्तेहाद के बारे में पता नहीं चलना चाहिए। उसे यही लगना चाहिए कि हमारे दरमियान इख्तलाफात हैं, वरना वो भी उस्मान है, वो हमें दूसरे शैतानों के जरिए आपस में ही लड़वा देगा। फिर गवर्नर रुगातोस कहता है, अब मेरी सोच बदल गई है निकोला, मेरे ख्याल में पादरी ग्रेगोर उस्मान के पास है, कल मैं उससे मिलने जाऊंगा। निकोला कहता है, उस्मान तो यही कहेगा कि ग्रेगोर मेरे पास नहीं है। रुगातोस कहता है, मैं उसकी आंखों में देखकर पता लगा लूंगा। दूसरी जानिब पादरी ग्रेगोर पूछ रहा था, तुम मुझसे क्या चाहते हो उस्मान? उस्मान कहता है, अपने ऊपर एतमाद। पादरी कहता है, एतमाद, और वो भी तुम जैसे शैतान पर? उस्मान कहता है, मैं जानता हूँ कि एक रात में एतमाद नहीं जीता जा सकता, लेकिन मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द आपकी आंखें हकीकत से रोशनास होने लगेंगी। यह कहकर उस्मान बाहर निकल जाता है। इसके बाद उस्मान अपने खेमे में जाकर अपने बेटे ओरहान को उठा लेता है और उसे प्यार करने लगता है। इतने में मलहून खातून भी वहाँ आ जाती है और कहती है, क्या कुछ बुरा हुआ है हुजूर? ओरहान से बड़ा प्यार जता रहे हैं। उस्मान कहता है, लाख लाख शुक्र है।
تمہارے آنے سے سلطنت بنی، سلامت رہو۔ ملہون کہتی ہے انشاءاللہ ہمارے بہت سے مزید بچے بھی ہوں گے۔ پھر عثمان کہتا ہے چلو لوگوں کو مزید انتظار نہیں کروانا چاہیے۔ اس کے بعد وہ دونوں دوسرے خیمے میں آ جاتے ہیں جہاں قبیلے کے اہم لوگ جمع تھے۔ وہ سب کھڑے ہو کر عثمان کا استقبال کرتے ہیں۔ پھر عثمان ان سب کو بیٹھنے کو کہتا ہے اور پھر کہتا ہے کھانا شروع کریں۔ یہ سن کر سب کھانا کھانے لگتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد عثمان کہتا ہے آج ہم یہاں میرے بیٹے کے 40 دن کے ہو جانے کی خوشی میں جمع ہوئے ہیں۔ میرا بیٹا اورحان اور ہمارے بہت سے بیٹے بیٹیاں ہم سے ایک چیز کے منتظر ہیں، اور وہ ہے انہیں اپنی اور اسلام کی روایات سکھانا۔ ہم جب بھی مصیبت میں پڑے اپنی روایات سے منہ پھیرنے کی وجہ سے پڑے اور اپنے اخلاق خراب کرنے کی وجہ سے پڑے، اسی لیے ہم سب پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ اللہ ہم سب کو صالح بیٹے اور بیٹیاں نصیب فرمائے۔ اس کے بعد دیر رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ عثمان بالا کے سر میں کنگھی کرتے ہوئے کہتا ہے تمہاری صحت کیسی ہے خوبصورت آنکھوں والی؟ کیا میرا بیٹا اپنے ہونے کا احساس دلا رہا ہے؟ بالا کہتی ہے کیسے نہیں دلائے گا، ابھی سے واضح ہے کہ وہ اپنے بابا جیسا ہوگا۔ پھر بالا پوچھتی ہے آپ بیٹا چاہتے ہیں یا بیٹی؟ عثمان کہتا ہے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بیٹی دے۔ بیٹی اپنے بابا کی دوست ہوتی ہے، اپنے بابا کی جان ہوتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ میرے لیے کھانا پینا تیار کرے۔ اب مجھے بتاؤ کہ یہ خوشخبری ہم لوگوں کو کب سنائیں گے؟ بالا کہتی ہے اگر آپ مجھے اجازت دیں تو سب سے پہلے یہ خبر میں اپنے بابا کو بتانا چاہتی ہوں، کل میں ان سے ملنے جاؤں گی۔ عثمان کہتا ہے ٹھیک ہے۔ اسی دوران ملہون خاتون کو ایک خواب آنے لگتا ہے جس میں وہ دیکھتی ہے کہ اس کا بیٹا اورحان بڑا ہو چکا ہے اور وہ اسے پکارتی ہوئی پیچھے جا رہی ہوتی ہے۔ اتنے میں سامنے سے بالا خاتون کا بیٹا آ جاتا ہے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرانے لگتے ہیں، لیکن پھر بالا کا بیٹا اپنی تیر کمان پکڑ لیتا ہے اور ملہون کے بیٹے کا نشانہ لینے لگتا ہے۔ اس طرح خواب میں بالا کا بیٹا ملہون کے بیٹے کو مار دیتا ہے۔ پھر ملہون کی آنکھ کھل جاتی ہے، وہ گھبرا کر بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے استغفر اللہ۔ پھر وہ اپنے بیٹے اورحان کو اٹھا لیتی ہے اور اسے پیار کرنے لگتی ہے۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ مرکزی خیمے میں ایک جرگے کا آغاز ہو جاتا ہے۔ عثمان کہتا ہے گزشتہ سال سے اب تک ہم نے بہت سی جنگیں لڑی ہیں، لیکن ہمارے دشمنوں نے ہمیں کمزور سمجھا۔ انہوں نے کہا کہ عثمان ہمارے برابر نہیں ہے، لیکن جنگ کے میدانوں میں انہیں کئی دفعہ جواب ملتا رہا۔ پھر لوہار کہتا ہے عثمان صاحب گزشتہ سال کی برکت سے بڑی تعداد میں ترک ہجرت کر کے ان علاقوں کی طرف آ رہے ہیں، ہمارا سردار ان کے لیے امید کی کرن بن گیا ہے۔ گندز کہتا ہے ماشاءاللہ، لیکن میں فکر مند ہوں عثمان صاحب۔ یہ سن کر برہان کہتا ہے ہم تمام ترکوں کے لیے امید کی کرن ہیں، اسی لیے آپ فکر مند ہیں گندز صاحب۔ گندز کہتا ہے تمہارے منہ سے کیا نکل رہا ہے؟ یہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے برہان الب، یہ جرگہ ہے، پہلے اپنی بات کو تولنا چاہیے پھر بولنا چاہیے۔ پھر کمرال عبدال کہتے ہیں عاشقوں کے غم سمجھ سے بالاتار ہوتے ہیں گندز صاحب، اسے معاف کر دیں۔ یہ سن کر گندز مسکرانے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے ہمارے ترک بھائی آ رہے ہیں، یقیناً وہ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن اگر ہم نے ہجرت کے اس عمل کو منظم نہ کیا تو ہم سب نقصان اٹھائیں گے۔ عثمان کہتا ہے آپ صحیح کہہ رہے ہیں بھائی، آپ اس پر مزید روشنی ڈالیں۔ تو گندز کہتا ہے بہت سے بہادر اپنی مرضی کے مطابق حرکت کر رہے ہیں، ہمارے علم لائے بغیر وہ گورنروں سے تعلقات استوار کر رہے ہیں۔ بیزانطینیوں کی چالیں ابھی ختم نہیں ہوئی عثمان صاحب، کل کو وہ ایک مضبوط بہادر کو ہمارے سامنے لا کھڑا کر دیں گے اور اسے ہمارا دشمن بنا دیں گے، اور پھر ہمیں اپنے بھائیوں کا خون بہانا پڑے گا۔ پھر گوگتو کہتا ہے میں نے بھی یہ بات سنی ہے، ترگت الپ نامی ایک بہادر ہرمان کایا کے گورنر کے خلاف لڑ رہا ہے، اور اس جیسے اور بھی بہت ہیں سردار۔ یہ سن کر عثمان کچھ سوچنے لگتا ہے۔ اس کے بعد جنگل کا منظر سامنے آتا ہے جہاں کچھ ترک جنگجو کھڑے تھے اور ان کی سربراہی کرنے والے کا نام ترگت تھا۔ وہ سب کسی کے انتظار میں تھے۔ اتنے میں ایک بیزانطینی قافلہ وہاں پہنچتا ہے۔ گھوڑا گاڑی کے اندر ایک لڑکی کہہ رہی تھی بھائی نے اچانک مجھے اپنے پاس ہرمن کایا کیوں بلایا ہے؟ دوسری لڑکی کہتی ہے کافی عرصے سے وہ آپ کو نہیں ملے، یقیناً انہیں آپ کی یاد ستا رہی ہوگی محترمہ۔ یہ سن کر لڑکی میری کہتی ہے نہیں، اگر ایسا ہوتا تو وہ خود مجھ سے ملنے آ جاتا۔ قافلے کو گزرتا دیکھ کر ترگت مسکرانے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے ہم ایک ساتھ ان پر حملہ کریں گے، کوئی غلطی مت کرنا۔ اس کے بعد ترگت اس قافلے کی جانب اپنا گھوڑا بگا دیتا ہے۔
اس طرح قافلے کے تمام محافظ مارے جاتے ہیں اور درگت گھوڑا گاڑی کو روک لیتا ہے۔ پھر وہ گھوڑا گاڑی کا دروازہ کھولتا ہے اور اندر 2 لڑکیوں کو بیٹھے ہوئے دیکھتا ہے۔ پھر وہ گورنر کوسیس کی بہن میری کو کہتا ہے، ہرمن کایا کہ گورنر کوسیس کی آنکھوں کا تارا، خوش آمدید میری۔